आपको पूरा मौका दूंगा बिल्कुल। जावेद बेग जनरल सेक्रेटरी हैं पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट सेक्युलर के, इनकी बात सुननी चाहिए। ये सवाल पहले पूछ के शुरू करिए। नहीं आप देखिए, आप उनकी बात सुनिए। मैं सुनूंगा, आप सुनिए उनकी बात। आज जावेद साहब आपसे जब बात हो रही है, बहुत सारे कश्मीरी पंडित भाई बहन, हमारे बुजुर्ग, महिलाएं सब यहाँ स्टूडियो में हैं, और आपका जब मैंने नाम लिया तो सब ने कहा कि आपको सुनना चाहते हैं। वो ये जो पीछे मेरे जो कुछ तालियां बज रही हैं, ये आपके लिए बज रही हैं। तो मैं आपसे समझना चाहता हूं, जो लोग कहते हैं कि कश्मीरी पंडितों के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ जो आज बताया जा रहा है, क्या सच्चाई है? देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेट है अगर आज के डेट में भी कोई हकीकत को नकार रहा है, कोई सच्चाई को नकार रहा है। और सच्चाई के लिए, हकीकत के लिए ना ही द कश्मीर फाइल्स मूवी की ज़रूरत है, ना ही भाजपा की ज़रूरत है, ना ही कांग्रेस की ज़रूरत है। अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है वो एहसास की ज़रूरत है, एक जिंदा ज़मीर की ज़रूरत है, बागैरत जहन की ज़रूरत है। कश्मीर फाइल्स बने या ना बने, उससे तो हम इस चीज़ से नकार नहीं सकते हैं ना कि कश्मीरी पंडित्स के साथ जुल्म नहीं हुआ। मैं कश्मीर के जिस गांव में इस वक्त बैठा हूं, इसी गांव में 1997 21 मार्च जब पूरे कश्मीर में नवरोज मनाया जाता है, मेरे ही गांव के कश्मीरी पंडितों को शहीद कर दिया गया। मुसलमान सारे उसमें शरीक नहीं थे, उनके कत्ल व गारत में, उनके जबर में, उनके जुल्म में, लेकिन जिन्होंने जुल्म किया वो हमारे ही घरों से थे, मुसलमान ही थे। क्यों इस पे राजनीति हो रही है? ये भाजपा वर्सेस कांग्रेस नहीं है, हिंदू वर्सेस मुसलमान नहीं है, ये इंसानियत वर्सेस हैवानियत है, सच वर्सेस झूठ है, हकीकत वर्सेस जो है प्रोपेगेंडा है। प्रोपेगेंडा यह है कि आज हकीकत को फिर से नकारा जाता है। जो कश्मीरी मुसलमानों ने उस वक्त खामोशी की, इसीलिए तो आज हमें बराबर का जो है गुनहगार ठहराया जाता है, क्योंकि हमने उस वक्त खामोशी की। और जिन लोगों ने कश्मीरी पंडितों को मारा वो हमारे घरों से थे, हमारे बस्तियों से थे, मुसलमान लोग थे। कश्मीरी पंडित, जो मेरे एक दोस्त ने अभी कहा, कश्मीरी पंडित ने कभी कश्मीरी मुसलमान को नहीं मारा, कभी कश्मीरी पंडित ने हमारी मस्जिद को नहीं तोड़ा। लेकिन हाँ, बदकिस्मती से मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि हाँ, हमारे ही बस्तियों के लोगों ने कश्मीरी पंडितों के घरों को लूटा। मेरे गांव में, बीरवा में, संग्रामपुरा गांव को लूटने वाले कोई गैर नहीं थे, कश्मीरी मुसलमान ही थे, इसी इलाके के लोग थे। पाकिस्तान के दहशतगर्दों के साथ बराबर के शरीक थे उस गुनाह में जो अन इस्लामिक था। कश्मीरी पंडित के साथ जो कुछ हुआ वो अन इस्लामिक था, और आज अगर उस हकीकत को कोई नकारता है वो उससे भी ज्यादा अन इस्लामिक है। इस्लाम में ये बात बिल्कुल बावर की गई है कि अगर आपकी बस्ती में, आपके शहर में गैर मुसलमान रह रहे हो और वह माइनॉरिटी में हो, आप पे फर्ज आयद होता है, इस्लामिक फरीजा है, समाजी फरीजा, इंसानियत का फर्ज है कि आप उनकी जान, माल, इज्जत, उनके जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, इबादत गाहें हैं, उनके बुजुर्ग बच्चों की आप हिफाजत करें। और अगर आपने वो हिफाजत नहीं की, जो कुछ भी उनके साथ हुआ, उसके लिए हम कश्मीर के लोग सारे शरीक है, बराबर के शरीक है। हमारी खामोशी की वजह से उन पे जुल्म हुए, और हमने, कश्मीर के मुसलमानों ने उस वक्त हमारी जो इबादत गाहें हैं, मुकद्दस जगह हैं, उन लूटर्स के हाथ में दी, उन दहशतगर्दों के हाथ में दी। यह भी एक गुनाह हमसे हुआ। हमें आज के डेट में हाथ जोड़कर कश्मीरी पंडित भाइयों से, परवरदिगार से माफी मांगनी है, तब जाकर हम उन पापों से अपने हाथ धो सकते हैं। अगर आज भी हमने राजनीति की, अगर आज भी हमने भाजपा वर्सेस कांग्रेस किया, हिंदू वर्सेस मुसलमान किया, तो शायद आने वाले वक्त में और मुसीबतें कश्मीर में आएंगी। ये मूवी किसी प्रोपेगेंडा पे नहीं बनाई गई है, जो हुआ है उसी पे बनाई गई है। अब अगर इस पे कोई प्रोपेगेंडा चलाए, वो भी उसी बिटकराटे जैसा है। अगर आज के डेट में ये मूवी देखकर या इस मूवी को एक टूल बनाकर आज मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा, तो कोई मकसद हमारा पूरा नहीं हो रहा है। हम रिकंसिलिएशन चाहते हैं। हमारा मकसद है कश्मीरी पंडित बाइज्जत तरीके से अपने घरों में आए। उसके लिए जावेद की इजाजत नहीं चाहिए कश्मीरी पंडित को। जितना हक जावेद का इस कश्मीर में है, उतना ही हक टीकालाल तपलू साहब की फैमिली का है। टीकालाल तपलू एक फैमिली के नहीं थे, वो हमारे कौम के थे। जावेद जी, एक बात बताइए, फिर अभी आपने कहा कि इनका बराबर का हक है, क्या आज
کیا آج وہ سوچ بدل گئی ہے جو 90 میں تھی؟ کیا آج یہ لوگ بالکل محسوس کر کے وہیں اپنے گھروں میں جا سکتے ہیں؟ اور میں دوسری بات کہتا ہوں، کیا ان کے گھر ہیں؟ نہیں، بدقسمتی سے میں پھر ایک بار شرمندگی محسوس کر رہا ہوں. جس وقت کشمیری پنڈت یہاں سب کچھ چھوڑ کر اپنی عزت اور جان بچانے کے لیے یہاں سے بھاگے. کشمیری پنڈت بگوڑا نہیں ہے. جو کشمیری پنڈت کو بگوڑا کہے گا وہ انسانیت کا دشمن ہے، کشمیریت کا دشمن ہے. مجھے بہت شرمندگی محسوس ہوتی ہے. ایک پورو مکھیہ منتری کشمیر کے تھے جنہوں نے میرے کشمیری پنڈت بھائیوں کو بگوڑا کہا. کشمیری پنڈت بگوڑا نہیں تھا، بس اپنی عزت عصمت بچانے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے اپنی دھرتی چھوڑی، اپنے مکان چھوڑے اور ان مکانوں کو لوٹا گیا. میری بستی میں ان کے گھروں کو لوٹا اور اسی بستی کے لوگوں نے لوٹا. آج کے ڈیٹ میں کشمیری پنڈتوں کے پاس زمین نہیں ہے کیونکہ انہوں نے وہ مصیبتوں میں بیچ ڈالی، اور جس نے بھی وہ زمین خریدی دیٹ واز ان اسلامک. اسلام کے آئین کے مطابق وہ جس نے بھی وہ زمین خریدی ہے اس نے باطل کیا ہے، گناہ کیا ہے. اور کشمیری پنڈت کے زمین کو کہیں پہ بھی انکروچ کیا ہے، قبضہ کیا ہے. اس میں پروفٹ محمد صاحب نے کہا ہے اگر ایک مسلمان غیر مسلمان کی زمین جائیداد پہ ناجائز قبضہ کرتا ہے، قیامت کے دن، روز محشر کے دن وہ اس غیر مسلمان کی طرف سے وکیل بن کر آئیں گے. میں غلط نہیں بتا رہا ہوں، اسلام بتا رہا ہوں. اور اگر جس کسی نے بھی کشمیری پنڈت کے زمین جائیداد پہ قبضہ کیا یا اس وقت مجبوری کی حالت میں خریدا، اس نے ان اسلامک کیا، غیر اخلاقی کام کیا، غیر سماجی کام کیا. ہمارا فریضہ تھا ان کی زندگی بچانا، ان کی عزت عصمت بچانا، ان کے جو پلیسز آف ورشپ ہے، عبادت گاہیں ہیں، ان کو بچانا، ان کی زمین جائیداد کی رکھوالی کرنا ہمارا فرض تھا جس میں ہم فیل ہوئے. میں اسی لیے کہتا ہوں میرے والد صاحب کی جنریشن سے یہ غلطی ہوئی چونکہ میں چھوٹا تھا. میں ایز اے کشمیری مسلمان معافی مانگ رہا ہوں میرے کشمیری بھائیوں سے کہ ہاں ہم سے گناہ ہوا، غلطی ہوئی. ہم نے آپ کو نہیں مارا لیکن ہم آپ کو بچا نہیں پائے، وہ غلطی ہماری ہے. اور اس گناہ میں برابر کے شریک ہمارے ملک کے لوگ ہیں، وہ بھی اس وقت خاموش رہے. آج یہ بھاجپا اور کانگریس کے لوگ آج بہت ہمدردی دکھا رہے ہیں. کہاں تھے یہ لوگ اس وقت جب میرے کشمیر کا میرا اپنا خون مارا جا رہا تھا؟ یہاں پہ پاکستان سے آئے ہوئے دہشت گردوں کے ہاتھوں انہوں نے یہاں کشمیر کے جو سب سے کرمنل مائنڈ سیٹ کے لوگ تھے ان کو اپنے ساتھ جوڑ کے ہمارے کشمیری مسلمانوں پہ بھی، کشمیری سکھوں پہ، کشمیری ہندوؤں پہ بہت ظلم ڈھائے. کہاں تھے اس وقت یہ لوگ جو آج سپوکس پرسن بن کر ٹی وی پہ آ کے کشمیر پہ راجنیتی کر رہے ہیں؟ کوئی کرناٹکا سے آ رہا ہے، کوئی یو پی سے آ رہا ہے، کوئی مدھیہ پردیش سے آ رہا ہے اور کوئی بنگال سے آ رہا ہے. ہم نہیں کرنے دیں گے انہیں گندی راجنیتی. میرے کشمیر کا، میرے گھر کا ٹیکا لال تپلو شہید کر دیا گیا، وہ میرے گھر سے تھا. نیلکنٹھ گنجو صاحب میرے گھر سے تھا. سرلا بٹ کسی ایک پنڈت کی بیٹی نہیں تھی، میرے کشمیر کے قوم کی بیٹی تھی، میری بیٹی بہن تھی. اور تب کہاں تھے یہ لوگ؟ سارے ہندوستانیوں کو کشمیری پنڈتوں سے معافی مانگنی ہے.